डीजी खान करंटीना सेंटर कोरोना को शिकस्त देकर बाजी ले गया। बाकी 39 कोरोना पॉजिटिव के हामिल जायरीन की रिपोर्ट एक बार फिर नेगेटिव आ गई। दोबारा टेस्ट नेगेटिव आने के बाद तमाम जायरीन को घरों में रवाना कर दिया जाएगा। सीओ हेल्थ खलील अहमद सुखानी के मुताबिक डीजी खान करंटीना सेंटर में अब कोई कोरोना पॉजिटिव जायरीन मौजूद नहीं। हम कोरोना को मात देने लगे। रहीमिया खान में तबलीगी जमात के 108 अरकान ने कोरोना वायरस को शिकस्त दे दी। तबलीगी अरकान के कोरोना टेस्ट मंफी आने वालों की तादाद 316 हो गई। मुजफ्फरगढ़ तुर्की अस्पताल में कोरोना के 35 मरीज सेहतयाब हो गए। निश्तर अस्पताल मुल्तान के सीनियर डॉक्टर और डीजी खान के लेडी डॉक्टर ने भी कोरोना वायरस को शिकस्त दे दी। सेहतमंद होने पर सीनियर डॉक्टर का ब्लड प्लाज्मा अतिया करने का ऐलान। अब कोरोना के मुश्तबा मरीज टेस्ट के बाद 3 दिन के इंतजार में मुब्तला नहीं होंगे। बहावलपुर में बायो 3 सेफ्टी लैब सिविल अस्पताल में बनाने का फैसला। हुकूमत पंजाब ने खुसूसी लैब बनाने के लिए 20 अप्रैल की डेडलाइन दे दी। रमजानुल मुबारक का तोहफा। हुकूमत ने अवाम को 2.5 अरब का रमजान रिलीफ पैकेज दे दिया। आटा, चीनी, तेल, घी, दालें, खजूर, बेसन, चाय और मसाला जात सस्ते कर दिए गए। आटा 4 रुपए, चीनी 15 और खजूर और बेसन 20 रुपए फी किलो सस्ते हो गए। तेल और घी 30 रुपए और दालों की कीमत में 10 से 15 रुपए फी किलो कमी कर दी गई। चाय पर 50 रुपए फी किलो, दूध पर 20 और मसाला जात पर 10% सब्सिडी दी गई। कोरोना वबा के दौरान सरकारी मुलाजिम की वफात पर लवाहिकीन की माली इमदाद दी जाए। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने शहीद पैकेज की मंजूरी दे दी। ग्रेड 1 से 16 तक के मुलाजिमीन के लवाहिकीन को 40 लाख और ग्रेड 16 से ऊपर के अफसरान के लवाहिकीन को 80 लाख रुपए दिए जाएंगे। हुकूमती हिदायत के मुताबिक जुमा के इज्तिमात मुल्तान और बिहाड़ी में नमाजियों ने एक दूसरे से फासला रखकर नमाज जुमा अदा की। मुख्तलिफ मसाजिद में नमाजियों की तादाद इंतहाई कम रही। कोरोना के खात्मे के हवाले से खुसूसी दुआएं भी की गई। जनूबी पंजाब में जुज़वी लॉकडाउन जारी। मुल्तान, बहावलपुर, डीजी खान समेत सराइकी खित्ते में 12 दुकानें खुल गईं। बेशतर कारोबार बंद। करियाना स्टोर, बेकरी, मेडिकल स्टोर, तंदूर, इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर और ऑटो वर्कशॉप समेत कम रिस्क वाले दीगर कारोबार का पहिया चल पड़ा। दर्जी को काम की इजाजत। कपड़े की दुकानें ताहाल बंद। ट्रांसपोर्ट और डबल सवारी पर पाबंदी बरकरार। जगह जगह पुलिस की नाकाबंदी, गाड़ियों की चेकिंग। बहावलपुर में पंजाब पुलिस और ट्रैफिक पुलिस की जानिब से नाकाबंदी जारी। दफा 144 की खिलाफ वर्जी करने वाली हजारों मोटरसाइकिल और गाड़ियां बंद कर दी गईं। लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी करने वाले शहरियों को लाखों रुपए जुर्माने आयद किए गए। खानेवाल में लॉकडाउन पर अमल दरामद करवाने के लिए पुलिस मुतहरिक। डीपीओ मोहम्मद अली वसीम की क़यादत में फ्लैग मार्च का इनेकाद। डिस्ट्रिक्ट पुलिस, ट्रैफिक पुलिस, एलिट फोर्स और पाक आर्मी के दस्ते शामिल। फ्लैग मार्च डीपीओ ऑफिस से शुरू होकर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुआ। वजीर मुमलिकत जरताज कुल का पुलिस लाइन डीजी खान का दौरा। डीपीओ अख्तर फारूक ने जरताज कुल का इस्तकबाल किया। वजीर मुमलिकत जरताज कुल ने यादगार शोहदा पर हाजिरी भी दी। कहा कि करंटीना पर पुलिस ने भी भरपूर ड्यूटियां दी। डॉक्टर के साथ पुलिस भी हमारी फ्रंट लाइन पर लड़ रही है। सूबे भर में पंजाब पुलिस के पास हिफाजती आलात की कमी। किसी के पास हैंड सैनिटाइजर्स नहीं तो कोई हिफाजती किट से महरूम। डीजी खान पुलिस को हिफाजती सामान दस्तयाब ही ना हो सका। बहावलपुर पुलिस के पास 400 लीटर सैनिटाइजर, 750 मास्क के अलावा कुछ मौजूद नहीं। राजनपुर पुलिस के पास भी सिर्फ 200 मास्क और 50 किट्स दस्तयाब। लहिया पुलिस को सैनिटाइजर भी मुहैया ना किए जा सके। कोरोना वायरस के मुआशी असरात सामने आना शुरू हो गए। मुल्तान में शबीर फीड मिल्स प्राइवेट लिमिटेड फैक्ट्री के मालिकान ने 93 मजदूरों को नौकरी से निकाल दिया। मजदूरों की प्रेस क्लब में फैक्ट्री मालिकान के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं कि 2 महीने से तनख्वाहें नहीं मिली। वजीर आला पंजाब नोटिस में।
صنعتکاروں کو آسان شرائط پر 3 ماہ کے لیے قرضے فراہم کرنے کا معاملہ ملتان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری نے وزیر اعظم سے بینکوں کو رواں ماہ میں ہی قرضے جاری کرنے کی گزارش کر دی. کہتے ہیں جو یونٹس بند ہیں ان کو آدھی تنخواہ اور آدھی تنخواہ جتنا قرضہ دیا جائے. ادویات کی گرا فروشی بارے عوامی آگاہی بڑھانے کے لیے مہم چلائی جائے. چیف سیکرٹری پنجاب میجر ریٹائرڈ اعظم سلیمان خان کے اجلاس میں فیصلہ. کہتے ہیں کہ دوران لاک ڈاؤن کھلنے والی صنعتوں اور دکانوں پر کورونا سے متعلق SOPs پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے. عدم تعاون اور خلاف ورزی پر کارروائی کی جائے گی. ملتان میں احساس ایمرجنسی کیش پروگرام نادرا نے متاثرین کو درپیش مسائل کے پیش نظر گائیڈ لائن جاری کر دی. ادائیگی کے لیے انگلیوں کے نشانات کی بائیو میٹرک تصدیق نہ ہونے کی صورت میں قریبی نادرا آفس سے رابطہ کیا جائے. عوام کی سہولت کے لیے نادرا کے دفاتر کھول دیے گئے. وزیر اعظم احساس کفالت پروگرام احمد پور شرکیہ میں مستحقین خواتین میں رقم کی تقسیم جاری ہے. سینٹر پر کورونا وائرس سے بچاؤ کی احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد شروع. سماجی فاصلہ، صابن سے ہاتھ دھونے کا انتظام، کرسیوں کی سہولت، دھوپ سے بچاؤ اور پینے کا صاف پانی تمام سینٹرز پر موجود ہے. اج شریف میں النور ویلفیئر آرگنائزیشن کی جانب سے راشن کی تقسیم. مستحقین 100 گھروں میں آٹا، چینی، گھی، دالیں اور سبزی پہنچا دی گئی. ملتان میں ڈسپوزل کی صفائی کے دوران 5 افراد جاں بحق اور 2 کی حالت خراب ہونے کا معاملہ. لودھرا ہسپتال سے متاثرہ شخص حسنین کو طبیعت سنبھلنے پر گھر بھیج دیا گیا. زخمی محمد اسلم کا وکٹوریہ ہسپتال میں وینٹیلیٹر پر علاج جاری. واقعہ ڈسپوزل میں گیس بھر جانے کے باعث پیش آیا تھا. ضلع ملتان کے 17 گندم خریداری مراکز پر باردانے کا اجرا. حکومت پنجاب کی گندم خریداری کے حوالے سے اوپن پالیسی پر کاشتکار خوش. کہتے ہیں گردآوری اور دیگر مشکلات کی خاتمہ کر کے کسانوں کے لیے آسانی کر دی گئی. 500 بوری کا باردانہ 34,000 روپے کے کال ڈسپوزٹ کرا لیا ہے. بہاولپور میں گندم خریداری کا عمل جاری. خریداری مراکز پر کاشتکار پہنچنے لگے ہیں. اسسٹنٹ فوڈ کنٹرولر نے کہا کہ کاشتکاروں کے لیے سایہ دار جگہ اور پانی کا بندوبست کیا گیا ہے. جو کاشتکار آن لائن اپلائی نہیں کر سکتے ان کی مدد کر رہے ہیں. اچھے طریقے سے خریداری کی جا رہی ہے. مظفر گڑھ میں باردانہ کی تقسیم کا عمل جاری. فوڈ سینٹر پر کسانوں کی بڑی تعداد پہنچ گئی. انتظامیہ کا کہنا ہے کہ مظفر گڑھ میں 500 سے 1000 بوری باردانہ کسانوں کو دیا جاتا ہے. فوڈ سینٹر پر انتظامات مکمل ہیں. کسان 9 سے شام 5 بجے تک آ سکتے ہیں. وہاڑی میں ڈپٹی کمشنر وقاص رشید نے گندم باردانے کی تقسیم کا افتتاح کیا. کاشتکاروں میں باردانہ بھی تقسیم. ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ ضلع بھر میں 12 گندم خریداری مراکز بنائے گئے ہیں. تمام مراکز پر کاشتکاروں کے بیٹھنے، ٹھنڈا پانی اور سائے کا مناسب بندوبست کیا گیا ہے. رحیم یار خان میں گندم کی کٹائی کرنے والے مزدوروں کو کورونا بارے آگاہی. تحریک انصاف کے رہنما فاروق وڈائش نے سماجی فاصلہ برقرار رکھنے کے حوالے سے بتایا. مزدوروں کو رومال، ماسک، ہینڈ سینیٹائزر اور ہاتھ دھونے کے لیے صابن بھی دیے. بہاولپور میں سینٹرل لائبریری روڈ پر انتظامیہ کی غفلت. انتظامیہ اسٹریٹ لائٹس بند کرنا ہی بھول گئی. دن کے اجالے میں بھی تمام لائٹس آن. بجلی کا ضیاع، متعدد لائٹس خراب بھی ہو گئیں. میونسپل کارپوریشن نے اقدامات نہ کیے، نہ ہی ACCT نے ایکشن لیا. فورٹ منڈو میں NHA کی مبینہ غفلت. بین الصوبائی کوٹا بواجہ روڈ کے موٹرنگ، جگہ جگہ کٹائی موڑ، ہیوی گاڑیوں کو مڑنے میں مشکلات کا سامنا. بواٹا کٹائی موڑ پر ایک گاڑی کے خراب ہونے پر لمبی قطاریں لگ گئیں. جنوبی پنجاب میں سیوریج کے پانی سے اگائی گئی سبزیوں کے خلاف گرینڈ آپریشن کیا گیا. پنجاب فوڈ اتھارٹی نے 12 کینال پر اگائی گئی سبزیاں طرد کر دیں. کارروائیاں مظفر گڑھ، راجن پور اور بہاول نگر کے علاقوں میں کی گئی ہیں. لیاقت پور میں ٹھل حمزہ کی بستی لاشاری کے مکینوں کا 72 افراد کے خلاف احتجاج. کہتے ہیں 72 افراد نے ان کے راستے پر مبینہ قبضہ جما لیا اور خواتین کو تشدد کا نشانہ بنایا. مظاہرین کا ارباب اختیار سے حصول انصاف کا مطالبہ. SHO ملک منظور نے کہا کہ میڈیکل رپورٹ کے بعد کارروائی کی جائے گی.
लियाकतपुर हेड 42 के करीब जंगलात अफसर की अनोखी कार्रवाई। खरीदी हुई लकड़ी से लदी गाड़ी को बिला वजह बंद कर दिया। ठेकेदारों की रसीदें और सबूत मौजूद हैं। सबूत होने के बावजूद महकमा जंगलात ऑफिसर मानने से इनकारी है। आरा मालिकान ने आला अफसरान से नोटिस लेकर गाड़ी छोड़ने का मुतालबा कर दिया। मुल्तान में महकमा इंडस्ट्री एंड पैमाना जात की कार्रवाइयां जारी। मुनाफाखोरों और कम नापतोल करने वालों नासिर पकड़े जाने का काम जारी। महकमा इंडस्ट्री एंड पैमाना जात ने टीमें भी तश्कील दे दी। आटा हक मिकदार से ज्यादा स्टॉक करने वाले 6 मुनाफाखोर धर लिए गए। टीमों ने 9 बहार नहर के एतराफ से कम नापतोल पर जुर्माने भी आयद किए। मियांवाली में थाना सदर पुलिस की कामयाब कार्रवाई। नॉन कस्टम पेड करोड़ों रुपए मालियत का स्मगल शुदा अमरीकन बादाम से भरा ट्रक पकड़ लिया। ट्रक ड्राइवर मोहम्मद सरवर और कंडक्टर सैयद रहमान गिरफ्तार। ट्रक में 14,316 किलोग्राम अमरीकन बादाम के 718 बैग मौजूद थे। मुल्तान के मुख्तलिफ इलाकों में भीख मांगने के इल्जाम में 8 अफराद गिरफ्तार कर लिए गए। पुलिस ने मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई शुरू कर दी। लैया में थाना फतेहपुर पुलिस की कार्रवाई। अगवाशुदा 12 साला बच्ची को 24 घंटे में बरामद कर लिया। मुल्जिमान गिरफ्तार, मुकदमा दर्ज। बरवक्त कार्रवाई पर डीएसपी करोड़ ने पुलिस अफसरान को हार पहनाए। महकमा सेहत मुजफ्फरगढ़ का आरएससी सेंटर्स पर डॉक्टर तैनात करने का फैसला। शाहजमाल, रंगपुर और बसेरा में डॉक्टर तैनात किए जाएंगे। महकमा सेहत ने दरखास्तें भी तलब कर ली हैं। जल्द इंटरव्यूज की तारीख का ऐलान किया जाएगा। कोरोना वायरस के खिलाफ फ्रंट लाइन पर लड़ने वाले रेस्क्यू एहलकारों को सलाम। रहीम यार खान में ताइक्वांडो के नेशनल और इंटरनेशनल खिलाड़ियों ने रेस्क्यू एहलकारों को खिराज तहसीन पेश किया। ताइक्वांडो के खिलाड़ियों ने डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर अब्दुल सत्तार को फूल भी दिए। चेयरमैन फैमिली क्लब मुल्तान दाना मुमताज रसूल ने जिंदगी की 44 बहारें देख ली। दोस्त अहबाब की जानिब से सालगिरह की मुबारकबाद और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया गया। और माह सयाम में कौन बनेगा रूही की आवाज। रूही नात मुकाबले में किसकी आवाज जनूबी पंजाब के दिलों पर करेगी राज। कोरोना के पेश नजर रूही व्हाट्सएप के जरिए लेगा नात ख्वाह हजरात के ऑडिशन। नंबर आपकी स्क्रीन पर।